नाज़रीन, शोबिस इंडस्ट्री में हर साल कई नई कहानियां जन्म लेती हैं, लेकिन 2025 का साल खास होने जा रहा है। इस साल कई नामवर फनकार अपनी जिंदगी की सबसे हसीन सफर का आगाज करने जा रहे हैं और मदाह बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं कि इनके पसंदीदा सितारे कब और किसके साथ शादी के बंधन में बनेंगे। कुछ जोड़ियां अपनी शादी की तैयारियों में मसरूफ हैं, कुछ ऐसे भी हैं जिनकी मोहब्बत भरी कहानियां शादी की दहलीज पर पहुंच चुकी हैं। तो चलिए एक नज़र डालते हैं उन खूबसूरत जोड़ियों पर जो 2025 में एक नई जिंदगी की शुरुआत करने जा रही हैं। लेकिन इससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल फन टीवी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी लाजमी दबाएं ताकि आपको हमारे चैनल की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। इस फहरिस्त में पहले नंबर पर है पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री के मशहूर अदाकार और सुपर मॉडल उमर शहजाद। उमर शहजाद ने हाल ही में निकाह कर लिया है और ये खबर आते ही मदाहों में खुशी की लहर दौड़ गई है। मेरे हमसफर और दीगर कई कामयाब ड्रामों में शानदार अदाकारी से शोहरत पाने वाले उमर शहजाद अपनी फिटनेस और मॉडलिंग के हवाले से जाने जाते हैं। उमर शहजाद ने अपनी शादी की खबर सोशल मीडिया पर शेयर करके सबको हैरान कर दिया। उमर शहजाद ने अपने निकाह की तकरीब मक्का मुकरमा में मुनक्किद की, जहां उन्होंने खाना काबा के सामने खड़े होकर अपनी जिंदगी के नए सफर का आगाज किया। उमर ने अपने इंस्टाग्राम पर तस्वीर शेयर करते हुए लिखा कि मक्का की मुकद्दस छांव में एक नए सफर का आगाज। उन्होंने कुरान पाक की आयत और हमने तुम्हें जोड़ों में पैदा किया का हवाला देकर अपनी खुशी का इजहार किया। निकाह की इब्तिदाई तस्वीर में उमर शहजाद ने अपनी दुल्हन का चेहरा जाहिर नहीं किया था, लेकिन जल्द ही इनकी होने वाली दुल्हन का चेहरा भी सामने आ गया। शानज़े लोधी शोबिस इंडस्ट्री के लिए एक नया नाम है और अब वो उमर शहजाद की अहलिया के तौर पर सबकी तवज्जो का मरकज बन चुकी हैं। शादी के ऐलान के बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर अपने दोस्तों और चाहने वालों का शुक्रिया अदा किया। उनके इंस्टाग्राम फॉलोअर्स की तादाद तेजी से बढ़ रही है। निकाह के बाद मदाह अब इनकी शादी की तकरीबात का इंतजार कर रहे हैं। इत्तलात के मुताबिक निकाह के बाद जल्द ही एक शानदार शादी और वलीमा की तकरीब पाकिस्तान में मुनक्किद की जाएगी। नज़र नंबर 2 पर है इब्रा खान और गौहर रशीद। इनका रिश्ता एक खूबसूरत दोस्ती से शुरू हुआ और वक्त के साथ साथ एक गहरी और लाजवाल मोहब्बत में बदल गया। दोनों अदाकारों ने एक दूसरे के साथ दोस्ती का एक खूबसूरत और तवील सफर तय किया और अब वो जिंदगी के सबसे खूबसूरत बंधन निकाह में बन चुके हैं। उन्होंने 12 फरवरी 2025 को अपनी मोहब्बत की दास्तान को मुकद्दस रिश्ते में बदल दिया। 12 फरवरी 2025 को मक्का मुकरमा में खाना काबा के साए तले निकाह किया, जहां इनके करीबी दोस्त और अहले खाना शरीक हुए। निकाह की तकरीब मस्जिदुल हराम के अहाते में सादगी और रूहानियत के साथ मुनक्किद की गई। निकाह के बाद सऊदी अरब में करीबी रिश्तेदारों और दोस्तों के लिए वलीमे का एहतमाम किया गया। पाकिस्तान वापसी पर शोबिस इंडस्ट्री के साथियों और दोस्तों के लिए भी एक इस्तकबालिया मुनक्किद किया गया, जिसमें मारूफ फनकारों ने शिरकत की और जोड़े को नेक तमन्नाओं से नवाजा। इनका रिश्ता वक्त के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ा। पहले साथी अदाकार, फिर करीबी दोस्त और आखिरकार जिंदगी के हमसफर। ये कहानी बिल्कुल दोस्ती से मोहब्बत तक के मशहूर ट्रेंड की अक्कासी करती है, जहां एक खूबसूरत ताल्लुक आहिस्ता आहिस्ता मजबूत होता रहता है और आखिर में एक सच्ची मोहब्बत की शक्ल इख्तियार कर लेता है। नंबर 3 पर है पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की मकबूल जोड़ी मावरा हुसैन और आमिर गिलानी। मावरा हुसैन और आमिर गिलानी की कुर्बत और शानदार केमिस्ट्री मदाहों के लिए हमेशा से तवज्जो का मरकज रही है। काफी लोग ये समझते थे कि मावरा हुसैन और आमिर गिलानी की पहली मुलाकात इन मशहूर ड्रामे सबात में हुई, जबकि दिलचस्प बात तो ये है कि दोनों की कहानी का आगाज सालों पहले यूनिवर्सिटी के दिनों में हुआ, जहां इनकी पहली मुलाकात एक फिल्मी सीन जैसी थी। एक पुराने इंटरव्यू में मावरा हुसैन ने याद करते हुए बताया कि ये एक बहुत ही फिल्मी वाकया था। मैं इम्तिहान हॉल के बाहर पानी खरीद रही थी, लेकिन जब मैं बोतल लेने लगी तो एहसास हुआ कि मेरे पास पर्स नहीं है। मैं परेशान हो गई कि अब क्या करूं, मेरा ड्राइवर कहाँ है। अचानक अमीर वहां मौजूद थे। उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, मैं अदा कर देता हूं। ये वो लम्हा था जहां इन दोनों की पहली बार गुफ्तगू हुई, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। सालों बाद जब मावरा हुसैन और आमिर गिलानी को ड्रामा सबात में एक साथ काम करने का मौका मिला तो मदाहों ने इनकी ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री को बेहद पसंद किया।
ان کی جوڑی اتنی مقبول ہوئی کہ انہیں دوبارہ ایک اور ڈرامے میں کاسٹ کر لیا گیا۔ دونوں اداکاروں نے اس سے پہلے ہمیشہ یہی کہا کہ ہم ایک بہت اچھے دوست ہیں، لیکن ان کے مداحوں کو ہمیشہ سے یہی محسوس ہوتا تھا کہ ان کے درمیان کوئی نہ کوئی کیمسٹری ضرور ہے۔ کئی سالوں تک اپنی ریلیشن شپ کو پرائیویٹ رکھنے کے بعد جب ماورا حسین اور امیر گیلانی نے اپنی شادی کا اعلان کیا تو یہ ان کے چاہنے والوں کے لیے سب سے بڑی خوشخبری تھی۔ ان کی جوڑی نے آخرکار 5 فروری 2025 بدھ کے روز ایک یادگار تقریب میں نکاح کر لیا۔ شادی کی تقریبات لاہور میں ایک شاندار مقام پر منعقد ہوئی۔ دونوں خاندانوں اور قریبی دوستوں کے علاوہ شوبز انڈسٹری کی بڑی شخصیات نے اس تقریب میں شرکت کی۔ اس فہرست میں نمبر 4 پر ہے پاکستانی شوبز انڈسٹری کے باصلاحیت اور ہر دل عزیز اداکار احمد علی اکبر۔ احمد علی اکبر اپنی جاندار اداکاری اور منفرد انداز کی بدولت ایک خاص مقام رکھتے ہیں۔ خاص طور پر ڈرامہ سیریل پری زاد میں ان کی غیر معمولی اداکاری نے سب کو حیران کر دیا، جبکہ ان کے مداحوں کے لیے ایک بڑی خوشخبری سامنے آئی ہے، جو کہ یہ ہے کہ انہوں نے فروری 2025 میں اپنی زندگی کے ایک نئے سفر کا آغاز کر دیا ہے۔ احمد علی اکبر کی محبت کی کہانی کسی فلمی کہانی سے کم نہیں۔ وہ ماہم بطول سے پروفیشنل پروجیکٹ کے دوران ملے۔ ماہم بطول نہ صرف ایک کامیاب وکیل ہیں بلکہ کنٹینٹ کریٹر بھی ہیں۔ نمبر 5 پر ہے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی باصلاحیت اور خوبصورت اداکار انمول بلوچ۔ انمول بلوچ ان دنوں اپنی شاندار کارکردگی کی بدولت مداحوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہیں۔ ان کے حالیہ ڈرامے اقتدار کو بہت پذیرائی مل رہی ہے اور وہ اپنی جاندار پرفارمنس سے ہر دل میں جگہ بنا چکی ہیں، جبکہ ان کی شادی کی خبر بھی اب منظر عام پر آ چکی ہے اور ان کے چاہنے والوں کے لیے سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ وہ اسی سال رشتہ ازدواج میں منسلک ہونے جا رہی ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ انمول بلوچ کی شادی کسی شوبز فنکار سے نہیں بلکہ ایک بزنس مین سے ہو رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق وہ عمر بیگ کے ساتھ شادی کے بندھن میں بندھنے جا رہی ہیں، جو کہ ایک معروف وزیر کے صاحبزادے ہیں۔ اس فہرست میں اگلا نمبر ہے پاکستانی شوبز انڈسٹری کے 2 چمکتے ستارے زحاب خان اور وانیہ ندیم کا۔ زحاب خان اور وانیہ ندیم اپنی محبت کی کہانی کو زندگی بھر کے رشتے میں بدل چکے ہیں۔ ان کا نکاح سادگی سے ہوا، جبکہ نکاح کی جھلکیاں بھی سوشل میڈیا پر کافی وائرل ہوئی تھیں۔ کراچی سے تعلق رکھنے والے زحاب خان، جنہوں نے بطور چائلڈ سٹار انڈسٹری میں قدم رکھا، آج وہ ایک کامیاب اداکار بن چکے ہیں۔ دوسری جانب وانیہ ندیم بھی شوبز انڈسٹری میں تیزی سے اپنا مقام بنا رہی ہیں۔ ابتدا میں وہ بطور ٹک ٹاک سٹار مشہور ہونے کے بعد ماڈلنگ کرتی رہیں، لیکن اب وہ اداکاری کے جوہر بھی دکھا رہی ہیں۔ زحاب اور وانیہ کے نکاح کے بعد اب کہا جا رہا ہے کہ رواں سال 2025 میں یہ جوڑا بھی اپنی شادی کی تقریبات شروع کرے گا۔ ناظرین، اس فہرست میں اگلا نمبر بلال عباس اور در فشاں کی جوڑی کا ہے۔ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کے 2 بڑے نام بلال عباس اور در فشاں سلیم کی جوڑی حقیقی زندگی میں بھی مداحوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ عشق مرشد میں ان کی شاندار پرفارمنس کے بعد ان کے مداح چاہتے ہیں کہ وہ حقیقی زندگی میں بھی ایک ساتھ نظر آئیں۔ اب اطلاعات کے مطابق یہ جوڑی 2025 کے آخر میں شادی کے بندھن میں بننے جا رہی ہے۔ یہ خبر اس وقت زیادہ دلچسپ ہو گئی جب ایک یوٹیوبر نے دعویٰ کیا کہ بلال عباس اور در فشاں سلیم خفیہ طور پر شادی کر چکے ہیں، لیکن اپنے کریئر کی وجوہات کی بنا پر اسے عوامی سطح پر ظاہر نہیں کر رہے۔ ان کے مطابق دونوں نے کئی موقع پر قریبی تعلقات کا مظاہرہ کیا، جس میں عشق مرشد کے آخری ایپیسوڈ کے پریمیئر کے دوران ایک دوسرے کا ہاتھ تھامنا، مختلف تقریبات اور انٹرویوز میں ایک ساتھ وقت گزارنا، جبکہ در فشاں سلیم کے حالیہ عمرہ ٹرپ کا بلال عباس کے سعودی عرب میں موجود ہونے کے ساتھ اتفاق ہونا بھی اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے، جس کے بعد ان کے چاہنے والوں نے یہ اندازہ لگا لیا ہے کہ یہ دونوں بھی جلد شادی کے بندھن میں بندھ جائیں گے۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور اس پر اپنی رائے لازمی دیں۔ اس کے علاوہ ہمارے چینل فن ٹی وی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔